अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 1975 में बनने वाली फ़िल्म वहशी जट के बारे में। ये एक ब्लैक एंड वाइट फ़िल्म थी और उस वक्त जितनी भी फ़िल्में इसके साथ रिलीज़ हुई थी वो सब की सब रंगीन थी, लेकिन ये एक ब्लैक एंड वाइट फ़िल्म थी, लेकिन ये सब को पीछे छोड़ गई थी। तो इसके कुछ महरक़ात मैं आपके सामने लाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं दोस्तों आपको बताता चलूँ कि ये हसन अस्करी की फ़िल्म है और इसको लिखा है नासिर अदीब ने। तो हसन अस्करी की ये तीसरी फ़िल्म है। इससे पहले दो फिल्में सुपर हिट हो गई थी। सुपर हिट होने के बाद फिर काफ़ी अरसे के बाद हसन अस्करी के पास कुछ कोई फिल्में नहीं मिल रही थी और इसके अलावा दो फिल्में जो थी वो फ्लॉप भी हो चुकी थी। तो अब हसन अस्करी घर बैठ गए थे मुकम्मल तौर पर। इसके बाद क्या हुआ कि एवरन स्टूडियो लाहौर के बाहर एक मोहम्मद नवाज़ नामी शख्स गेट पर आकर मैले पुराने कपड़ों में घूमता फिरता था और जो भी डायरेक्टर होते थे और प्रोड्यूसर होते थे उनसे रिक्वेस्ट करता था कि मुझे काम दें, लेकिन उसको धुतकारा जाता था। फिर क्या हुआ कि उस वक्त फिल्म डायरेक्टर एम अकरम साहब उससे मिले और उसको कहा कि आप फिल्म इंडस्ट्री में क्या करेंगे। तो उसने कहा मैं कहानी नवीस हूँ और मैं आपको कहानी लेकर दूँगा। तो दोस्तों आप सारे जानकर ये हैरान रह जाएंगे कि ये जो उस वक्त मैले कपड़ों में मलबूस शख्स था, ये था इस वक्त के मशहूर फिल्म राइटर नासिर अदीब। इसका असल नाम मोहम्मद नवाज़ था और ये नासिर अदीब थे। तो बहरहाल उस वक्त जो फिल्म डायरेक्टर मोहम्मद अकरम ने इसकी जो बात सुनी तो इसको इग्नोर कर दिया और इसको पागल करार दिया। इसके बाद इसकी मुलाकात हसन अस्करी साहब से होगी, क्योंकि हसन अस्करी साहब भी घर बैठे हुए थे और इसके अलावा सुल्तान राही साहब भी तकरीबन दो फिल्म बनाने के बाद अब घर बैठे हुए थे। दो फिल्में तो सुपर हिट हो गई थी, लेकिन सुल्तान राही को काम नहीं मिल रहा था। तो इसने क्या किया कि इसने हसन अस्करी साहब से जब जिक्र किया कि मेरे पास फिल्में हैं और मैं आपके साथ कुछ डिस्कस करना चाहता हूँ, अगर आप चाहें तो मैं आपको फ़िल्म दूंगा। तो हसन अस्करी इसको घर ले गया और उसको कहा कि आप मुझे अपनी स्टोरी बताएं। जब उसने अपनी स्टोरी बताई और उसकी जो पहले दो डायलॉग बोले तो वो उन्हीं पर हसन अस्करी साहब अचानक रुक गए और हैरान रह गए। इतने डायलॉग इसको पसंद है फिल्म के जो पहले दो तीन डायलॉग थे कि हसन अस्करी साहब ने इसकी काबिलियत को जांच लिया। फिर उसको अपने साइकिल पर बिठाया और साइकिल पर बिठाने के बाद वो एक गांव में चले गए और उस गांव में एक फिल्म प्रोड्यूसर रहता था जिसकी दो फिल्में पहले फ्लॉप हो चुकी थीं और उसके डायरेक्टर हसन अस्करी थे। तो जब उसकी मुलाकात नासिर अदीब और इसके साथ हुई हसन अस्करी साहब के साथ, तो फिल्म प्रोड्यूसर ने कहा ये बंदे को आप कहाँ से उठा कर ले आए हो। तो हसन अस्करी साहब ने बताया कि यही है हमारा राइटर मुस्तकबिल का जो हमारी फ़िल्म लिखेगा। तो उसने साफ साफ इनकार कर दिया कि अब मेरे पास कुछ सरमाया नहीं है, जो सरमाया था मैंने वो दो फिल्में जो आपने फ्लॉप करवा दी हैं उन पर मैंने ज़ाय कर दिया है। इसके बाद उसके अलावा उसके साथ दो पार्टनर भी थे। उसने कहा कि चलो मैं पार्टनर के साथ बात करता हूँ, अगर वो राज़ी होगा तो फिर कुछ ना कुछ करते हैं। बहरहाल जो दो पार्टनर थे वो भी इस बात पर राज़ी नहीं हो रहे थे। फिर उन्होंने वक्त मांगा एक हफ़्ते का और फिल्म प्रोड्यूसर ने क्या किया कि मैकलोट रोड लाहौर पर एक होटल था, वहाँ पर इनको एक रेस्टोरेंट बुक करा के दे दिया, यानी कि नासिर अदीब साहब को और हसन अस्करी साहब को, और उनको कहा कि आप कहानी तैयार करना शुरू कर दें। बहरहाल कहानी तैयार हो गई और इस कहानी को तैयार करने में एक हफ़्ता लगा। और ये कहानी थी किस फिल्म की थी? ये कहानी थी फिल्म जिसका अभी अभी मैंने जिक्र किया है, फिल्म वहशी गुजर की। तो हफ्ते के बाद दोबारा प्रोड्यूसर को मिले तो वो हैरान रह गए कि यार आपने हफ्ते के अंदर अंदर आपने इतनी स्टोरी बना भी ली, हालांकि पहले तो आप 6-6 महीने साल था लगा देते और एक हफ्ते के अंदर आपने स्टोरी तैयार कर लिया है।
انہوں نے کہا بھائی سٹوری آپ سنیں تب پتہ چلے گا نا آپ کو۔ بہرحال اس کو کہانی سنائی گئی، کہانی بہت ہی پسند کی گئی۔ اس کے بعد فلم پروڈیوسر نے کہا چلا میں تیار ہوں، پھر اس کے ساتھ جو دو ساتھی تھے ان سے بات کی، لیکن وہ اس کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے، اتنا سرمایہ نہیں تھا۔ بہرحال فلم کی تیاری شروع کی گئی، فلم بنانا شروع کر دی، لیکن ان کے پاس سامان نہیں تھا، تو کچھ میٹیریل چائنا کمپنی تھی اس وقت اپنا سامان متعارف کرا رہی تھی، فلمی سامان، تو انہوں نے کچھ سامان ان کو دے دیا سیمپل کے طور پر، اور اس کے علاوہ جتنے بھی اداکار تھے، سلطان رائی ہو گیا، آسیہ ہو گئی اور افضال احمد، انہوں نے بغیر پیسوں کے فلم میں کام کرنا شروع کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر فلم سپر ہٹ ہوگی تو ہمیں کچھ دے دینا، اگر سپر ہٹ نہ ہوئی تو پھر بے شک ہمیں کچھ نہ دینا۔ صرف اور صرف الیاس کشمیری کو 1000 روپے اس وقت دیے گئے، اور باقی اس فلم کے جو الیکٹریشین تھے اور لائٹ مین تھے ان کو بھی اس فلم میں بطور ایکٹر استعمال کیا گیا، جو ایکسٹرا ایکٹر تھے ان کو استعمال کیا گیا۔ اور اس فلم کے اندر جو پولیس والا ہے SHO ہے، وہ بھی اس فلم کے اندر ایک خاص اس کا یعنی کہ کردار ہے، مثال کے طور پر کیمرہ مین وغیرہ وہ یہ تھا، لیکن اس کو بھی کیونکہ بندے شارٹ تھے تو اس کو پولیس والے کا رول دیا گیا، لیکن یہ رول اتنا پسند کیا گیا کہ باقی جتنی بھی فلمیں بنتی تھیں جب سلطان رائی کے مقابلے میں، تو اس کو انسپیکٹر کا رول دے دیا جاتا تھا۔ بہرحال فلم تیار ہو گئی، اور اس فلم کو بنانے میں تقریباً 3 سال لگ گئے، لیکن جب 3 سال فلم کو لگ گئے تو اس وقت رنگین فلموں کا زمانہ شروع ہو چکا تھا۔ تو 1975 میں جس دن یہ وحشی جٹ ریلیز ہوئی تو 5 فلمیں ریلیز ہوئی، اور ان میں ایک فلم تھی میرا نام ہے محبت، یہ بھی فلم اسی دن ریلیز ہو رہی تھی، اور وحشی جٹ ان میں سے 5 میں سے بلیک اینڈ وائٹ تھی اور باقی ساری رنگین فلمیں تھیں۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ حسن عسکری صاحب بتاتے ہیں کہ جب فلم کا شو شروع ہوا تو پہلے ہی دن سے یہ فلم فل ہاؤس ہو گیا، اور میکلوڈ روڈ لاہور سے لے کر جو گلستان سینما ہے، گلستان سینما تک لوگ ہی لوگ تھے، عوام ہی عوام تھی، یعنی کہ عوام کا ایک شور امڑ آیا تھا، شور ہی شور تھا، اتنی زیادہ پسند کی گئی کہ حسن عسکری کہتے ہیں کہ میں حیران رہ گیا تھا کہ اتنے عوام اور اتنے لوگ کہاں سے آ رہے ہیں۔ تو یہ تھی فلم وحشی جٹ کا پس منظر، اور اس فلم کے جو ڈائلاگ ہیں سلطان رائی کے بہت ہی زیادہ مقبول و مشہور ہوئے، اور اس فلم کے بعد سلطان رائی کو پھر بہت سی فلموں میں کاسٹ کیا جانے لگا۔ تو یہ تھی دوستو وحشی جٹ فلم کا پس منظر۔ تو یہ ایسی فلم تھی جس نے حسن عسکری کو بھی کامیاب کر دیا، سلطان رائی صاحب کو بھی کامیاب کر دیا، آسیہ بیگم کو بھی کامیاب کر دیا، افضال احمد کو بھی کامیاب کر دیا۔ تو یہ جتنے بھی مشہور اداکار ہیں ان کی کامیابی کے پیچھے فلم وحشی جٹ کا ہی ہاتھ ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اکرم خان کے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اس کے ساتھ ہی اکرم خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔